वेलकम बैक। न्यूज़ एट 11 में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। अब हमें ज्वाइन किया है सुंबर मालिक हुसैन, जो कि मेंबर सूबाई असेंबली MPA नून लीग से हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, तो अली साहब क्या कहना चाहेंगे अब आप? अस्सलाम वालेकुम। सुंबर मालिक साहिबा, ये बताएंगे ये जो मामला है इंतज़ार पंचोथा वाला, ये 8 अक्टूबर को गायब हुए, फिर अचानक से मंजर आम पर आए, अटक में कोई एक गाड़ी पकड़ी गई, उसमें से फिर ये बरामद हुए, फिर अटक पुलिस ने इस्लामाबाद पुलिस के हवाले कर दिया। तो ये इस तरह के जो वाक़यात हैं कि एकदम एक शख्स गायब हो जाता है, फिर वो बरामद हो जाता है, तो और इसके ऊपर फिर ये भी कहा गया पुलिस की तरफ से कि ये तो अगवा बराए तावान का मामला है। अगर ये भी मामला हो तो ज़ाहिर है सिक्योरिटी इदारों की एक नायल ही है कि वकील है, काम कर रहे हैं बहुत अच्छे लेवल पे, वो भी इस्लामाबाद के अंदर, और वहाँ से इस तरह का हो जाना। तो आप ये क्या समझते हैं कि सिक्योरिटी इदारों की ये नाकामी नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो अगर इंतज़ार पंचोता वाला आप अगर मामला देखा जाए तो वो मेरा ख्याल है कि ऐसे वाक़यात नहीं होने चाहिए, चाहे वो किसी भी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हों। तो आपको पता है कि इस टाइम पे मुल्क के हालात जो हैं पहले से काफ़ी बेहतर है, लेकिन फिर भी ऐसे जो मामलात हैं वो हो रहे हैं जो कि नाकाबिले अफसोस हैं, नहीं होने चाहिए। ये एक शहरी की जिम्मेदारी जो है वो जिम्मेदारी, उसकी हिफाजत की जो जिम्मेदारी है रियासत पे है, और हम इन बातों को बिल्कुल डिनाई नहीं करेंगे कि ये हमारी जो गवर्नमेंट है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसकी जिम्मेदारी है कि जो मिसिंग पर्सन है उनको देखा जाए और ये क्यों मामलात हो रहे हैं। और यही इंतज़ार पंजोता वाली बात, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह जैसे आप कह रहे हैं कि वो हो गए थे, मिसिंग हो गए थे, लेकिन ये सिक्योरिटी इदारों की काबिज से और उन्हीं के ही सारे मामलात की वजह से वो बाजियाब भी हुए। ऐसा नहीं हुआ, ये नाके के दौरान उन्होंने एक गाड़ी पकड़ी, कोई ऐसा नहीं हुआ कि पुलिस ने जाके वो पकड़ा? नहीं, वो पुलिस ने जाके नहीं पकड़ा, लेकिन उनको इतला थी, नाके पे जो भी था इतला थी, बहुत सी गाड़ियां गुजर रही थी, बहुत सी गाड़ियों में से अगर उन्होंने इस गाड़ी को रोका तो उनको कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन थी तो वो रोका गया है ना, ऐसे तो नहीं ना रोका गया। तो जाहिर है उनको कोई इन्फॉर्मेशन थी, वो एक स्ट्रगल कर रहे थे, कोशिश कर रहे थे कि किसी ना किसी तरीके से उनको बाजियाब करवाया जाए। अगर वो इस स्ट्रगल में ना होते तो जैसे बाकी गाड़ियां गुजर रही थी इसको भी गुजरने देखते। सिक्योरिटी फोर्सेस के जो था वो नोटिस में था कि हमने ये इंतजार साहब जो है वो मिसिंग है, उनको तलाश करना है, हमने उनको ढूंढना है। तो वो अपनी पूरी जो थे वो जदोजहद में लगे हुए थे। तो जैसे उनको इत्तला मिली नाके पे गाड़ी आई, वो जो भी जैसे भी उन्हें उसको रोका, और आपके सामने वो जब गाड़ी से बाजियाब हुए और फिर साथ ही आपने उनकी स्टेटमेंट भी देखी कि वो 2 करोड़ का तवान उनसे मांग रहे थे। तो लेकिन ऐसे मामला नहीं होने चाहिए, ये इंतहाई जो है ना अफसोस की बात है। लेकिन फिर भी कोशिशों से, स्ट्रगल से चले, जितनी भी कोशिश की गई, लेकिन उन्हें बाजियाब करवा लिया गया। उनके पांव बंधे हुए थे, गाड़ी में देखा उनके पीछे हाथ बंधे हुए थे, जो कि इंतहाई नाकाबिले अफसोस वाक़या है। उनकी हालत और उनकी कंडीशन देख के लग रहा था कि वो काफी स्ट्रेस में है, काफी टॉर्चर किया गया, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो जिंदगी के साथ वो बाजियाब हो गया। और इंशाल्लाह जैसे आज चीफ जस्टिस साहब ने उनका बयान भी रिकॉर्ड किया है और कहा भी है, तो इंशाल्लाह आगे की जो कार्रवाई है हमारे जो सिक्योरिटी फोर्सेस के इदारे हैं वो करेंगे। जी, जैसे मरियम नवाज साहिबा पंजाब के अंदर मुख्तलिफ प्रोजेक्ट इनिशिएट कर रहे हैं, बहुत सारे कार्ड ला रहे हैं, सहूलतें पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, तो इनको थोड़ा सा सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, इन हवालों से भी, पुलिस की कारकर्दगी बेहतर करने के हवाले से, उनके अंदर रिफॉर्म्स डालने से, जैसे हम देख रहे हैं पिछले कुछ सालों से थानों की बज़ाहिर सूरत हाल काफ़ी बेहतर होती चली आ रही है, लेकिन अंदर जो थाना कल्चर है वो वहीं पर है। बिल्डिंगें अच्छी हो गई, बैठने की जगह ठीक हो गई, ठंडे कमरे मिल गए, आप जाएं पुलिस स्टेशन तो आपको कदरे बेहतरी नज़र आती है, लेकिन ये ज़ाहिरी है। तो मेरा ख्याल है कि मरियम नवाज साहिबा को थोड़ा इसके थाना कल्चर को बेहतर करने की तरफ भी तवज्जो देनी चाहिए। आप क्या कहते हैं इस बारे में? जी बिल्कुल, हमारी जो सीएम साहिबा है, आप देखते हैं कि डेली बेसिस पे कबीना का जो भी इजलास हो, जो भी मीटिंग हो, उसमें आईजी साहब मौजूद होते हैं। हमारी जो सीएम साहिबा उनकी पहली प्रेफर है वो लॉ एंड ऑर्डर है। लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन दुरुस्त होगी, वो दुरुस्त सिमत पे जाएगी तो मुल्क की हालात जो है ना वो बेहतरी की तरफ आएंगे। इसलिए थानों की तो जो हालत है वो ठीक हो गई, लेकिन हम आगे जो उनकी पुलिस की रिफॉर्म्स हैं, पुलिस की जो उनकी जो कारकर्दगी है, जो उनका लोगों के साथ बिहेवियर है, उस पर भी अब हम काम शुरू कर दिया गया है। काफी हद तक इसमें जो है ना वो बेहतरी आ चुकी है। अगर आप किसी पुलिस ऑफिसर से जाके मिले या किसी ASP से मिले या किसी DSP से मिले तो वो बात बहुत अच्छे तरीके से सुनते हैं।
सुनते हैं, लेकिन अभी भी आपको सिफारिश की जरूरत है, आप बगैर सिफारिश के थाने नहीं जा सकते। ऐसी बात नहीं है कि सिफारिश की जरूरत है, सिफारिश की जरूरत पड़ती है, ये मैं इसको डिनाई बिल्कुल नहीं करूंगी, पड़ती है सिफारिश की जरूरत, और ना जहां पड़ती है वहां पे करनी भी चाहिए। जाहिर है अगर लोग हमें वोट देते हैं, लोग हम पे इतमाद करते हैं, लोग अगर इतमाद के साथ हमें लेके आते हैं, तो जो लोगों के राइट्स जो काम है वो हमें करने पड़ते हैं, जो जायज सिफारिशें हैं वो करनी पड़ती है, और वो करनी भी चाहिए। जो मेरिट पे काम है उनको करवाना चाहिए, इससे मैं बिल्कुल जो है ना वो नहीं इनकार रही हूं कि जो अच्छे राइट्स हैं वो बताने चाहिए। सम टाइम कोई भी ऐसा इंसिडेंट होता है जो आपको पता है, या उसकी जो तफ्तीश जिसे कहते हैं उसमें कोई प्रॉब्लम है या कुछ है, अगर आपको पता है तो वो अगर आपको अच्छे तरीके से जाके बताना चाहिए, मेरिट पे बात होनी चाहिए। जब तक हम में से रियासत में से या कोई भी मुआशरे में से कोई भी जो है सबसे पहले इस पे अगर कोई पहल करता है या इसके लिए कोई अच्छा इनिशिएटिव देता है, तो हमें उसको बेहतरी की तरफ लेके जाना चाहिए। ना कि हम उसको तनकीद करें, हमें तनकीद बराए इस्लाह करनी चाहिए। तनकीद बराए तनकीद बहुत हो चुकी, लेकिन अगर हमने अपने मुल्क को, अपने मुआशरे को अपने आगे लेके जाने तो हमें अपनी तनकीद को इस्लाह की तरफ लेके जाना होगा। अच्छा, अभी जैसे देखा गया है पंजाब के अंदर मरियम नवाज साहिबा ने बहुत इनकलाबी इकदाम शुरू किए हुए हैं, रिलीफ देने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, और आए दिन कोई ना कोई इनागोरेशन होती है, कोई ना कोई एक प्रोजेक्ट इनिशिएट होता है। तो ये तो बात अपनी जगह पे, लेकिन जब हमारे पास खबरें पहुंचती है या अवाम हमसे राब्ता करती है, तो इस वक्त मैं भी कल एक देहाती इलाके में गया हुआ था, तो दो मामले उन्होंने मेरे सामने रखे। एक सबसे पहले तो उन्होंने ये मामला रखा कि हमने बड़ी मुश्किल से अपने गांव के अंदर एक सरकारी स्कूल लड़कियों का बनवाया था, हाई स्कूल, अब गवर्नमेंट उसको प्राइवेटाइज करने जा रही है। वो इतने परेशान थे, वो कहते कि हम तो वो लोग हैं यहाँ देहात में कि जो बड़ी मुश्किल से सरकारी स्कूल का खर्चा पूरा करते हैं, किताबें कापियां जो भी जो इनिशियल खर्चा होता है सरकारी स्कूलों में, वो बड़ी मुश्किल से हम पूरा करते हैं। तो ये अगर प्राइवेटाइज हो जाएगा तो हमारी बच्चियां कहां जाएंगी? तो ये इस तरफ भी तो मरियम नवाज साहिबा को थोड़ी तवज्जो देनी चाहिए। नहीं, स्कूल जो है वो प्राइवेट नहीं हो रहे। आप गवर्नमेंट स्कूलों की कंडीशन देखें, कि अगर आप उसातिज़ा को देखें, टीचर्स को देखें, तो जैसे एक टीचर को सॉरी टू से मैं ये कहना चाहूंगी कि जैसे गवर्नमेंट टीचर को जिसकी इतनी ज्यादा पे है, उसको अपनी जिम्मेदारी के साथ स्टूडेंट को स्टडी करवानी चाहिए। अफसोस कि ऐसा वहां पे कुछ नहीं हो रहा। लेकिन हम स्टूडेंट टीचर्स के, जो गवर्नमेंट के टीचर्स हैं, जिन्हें अपनी जिम्मेदारी का एहसास नहीं है, उनके रहमो करम पे हम अपने आने वाले बच्चों के मुस्तकबिल को नहीं छोड़ सकते। हमने अपनी नस्ल को हमने अपनी नस्ल को आगे लेके जाना है। लेकिन ये प्राइवेटाइजेशन नहीं है, ये पहले भी हमारे जो सीएम थे मियां शहबाज शरीफ साहब, पैफ का जो उनका एक प्रोजेक्ट था, जिसके थ्रू उन्होंने बहुत से स्कूलों की हालत बेहतर की थी और बहुत से मामला बेहतरी की तरफ लेके गए थे। ये लोगों को पता नहीं होता, जो बात सुनते वो निकल पड़ते हैं कि ये ऐसा हो रहा है, ये ऐसा हो रहा है, ये वैसा हो रहा है। ऐसा कुछ भी नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो गवर्नमेंट है वो अवाम को रिलीफ देने के लिए आई है, तकलीफ देने के लिए नहीं आई। लेकिन पहले सबको कुछ मामला ऐसे लगते हैं कि ये तकलीफ का है, लेकिन जब उसमें उनको इंटरेस्ट बढ़ता है या उसके जो फवायद है उन तक पहुंचते तो फिर उन्हें समझ आती है। तो इंशाल्लाह जैसे जैसे ये फवायद जो हैं इनके पहुंचेंगे टीचर्स तक भी और स्टूडेंट्स तक भी, तो फिर उनको समझ आएगी। तो आप देखिएगा कि यही जो सिस्टम है यही उनको बेहतर लगेगा। अच्छा, इसका मतलब आप ये समझते हैं कि आउटसोर्सिंग वाला जो मामला स्कूलों का है और बेसिक हेल्थ यूनिट और रूरल हेल्थ सेंटर का जो 2800 बेसिक और रूरल हेल्थ सेंटर है, उनको भी तो ये आउटसोर्स किया जा रहा है, तो ये आप समझते हैं कि ये बेहतर इक़दाम है? नहीं, आप देखिए ना, अगर सर्वे किया गया, मैं खुद जो हूँ एक गवर्नमेंट के दायरे से पढ़ी हूँ, जब हम लोग पढ़ते थे तो एक बहुत अच्छा एक था सिस्टम। लेकिन अगर ये गवर्नमेंट के जो टीचर्स हैं अपनी जिम्मेदारी को अच्छी तरीके से निभाते, अपने स्टूडेंट्स के साथ अच्छा करते। अभी रिसेंटली थोड़ी देर पहले ही मैं नाम नहीं लेना चाहूंगी स्कूल का, कि अचानक ही हमारे एक थे जिनकी जिम्मेदारियां थी, स्कूल का विजिट किया, तो वहाँ पे जो गवर्नमेंट की टीचर्स थी, खवातीन टीचर्स थी, वो घर की सब्जी ला के वो स्कूल में ना बच्चियों से बनवा रही थी। तो वैसे इकदाम तो स्कूल में नहीं ना चलेंगे। तो इसका मतलब है कि ये फिर गुड गवर्नेंस का मामला तो नहीं है कि जिसका दावा किया जा रहा है। नहीं, दावा की बात नहीं है, ये गुड गवर्नेंस के लिए ऐसे इकदाम किए जा रहे हैं ना। जब वो कंडीशन देखी, जब वो हालत देखी कि टीचर्स का मकसद है स्कूल में आके पढ़ाना, ना कि वो अपने घर के काम उठा के लाए, तो जाहिर है वो फिर ऐसे इकदाम को रोकने के लिए फिर कुछ ना कुछ तो कदम उठाना पड़ता है, कोई ना कोई इनिशिएटिव तो लेना पड़ता है। तो इंशाल्लाह ये एक मुस्बत कदम है, अच्छा कदम है, ये हमारी आने वाली नस्लों के लिए बेहतर है। ये मेरी आप अगर इस बात पे जाएं तो आप देखें कि अगर देहात हैं या जो भी है, हम लोगों की अगर जो हमारे एक मुआशरा है या जो इर्द गिर्द आप देखें, अगर कोई गरीब भी होगा तो उसकी यही ख्वाहिश होगी कि मेरा बच्चा प्राइवेट स्कूल में पढ़े।
اچھی ایجوکیشن حاصل کرے. چاہے گورنمنٹ کے اسکول میں وہی بکس ہیں جو مرضی ہیں, لیکن وہ ایک پرائیویٹ اسکول میں جائے, اس کے لیے اس کے باپ کو یا ماں کو جیسے تیسے کر کے اس کی فیس دینی پڑے. 4,000 فیس سے جو ہے 5,000 فیس ہے وہ پرائیویٹ اسکولوں میں دیتے ہیں, اس سے کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا. یہ ہمارے ارد گرد کے لوگوں کا حال ہے. اور اگر کم فیس میں تھوڑے پیسوں میں اگر اچھی ایجوکیشن کے لیے کوئی اقدامات کیے جا رہے ہیں تو میرا خیال ہے کہ وہ بہتر ہے کہ نہ کہ وہ بہتر ہے کہ جو آپ 4,000-5,000 فیس جو ہے وہ بھر کے جو پے کر کے آپ بچوں کو جو ایجوکیشن دے رہے ہیں. جی اچھا, یہ انٹرنیشنل لیول پہ پاسپورٹس کی گریڈنگ کی گئی ہے اور اس میں جو پاکستان کا نمبر آیا ہے وہ 102 نمبر ہے. اگر ہم اس کو الٹی گنتی کریں تو یہ نیچے سے 5ویں نمبر پر ہے. تو ایسی صورتحال پیدا ہو گئی ہے کہ پاکستان کا پاسپورٹ باہر دنیا کے اندر 102 نمبر پہ آ گیا ہے. اب دیکھیں کتنے ہم ایک ایٹمی قوت ہیں, ہم اتنے بڑے ایک زرعی ملک ہیں, اللہ نے ہمیں اتنے زیادہ نمکیات سے, اس کے زراعت سے اور بہت بڑے قدرتی وسائل سے نوازا ہے, اور ہمارا ایچ آر بہت اچھا ہے. میں اس لیے حیران ہوا کہ دنیا کا بہترین ایچ آر پاکستان کے اندر ہے, لیکن اس کے باوجود بھی کیا ایسے واقعات ہوئے ہیں, کیا ایسا معاملہ ہے کہ حکومت کوئی ایسے اقدامات نہیں کر رہی, یا ہماری باہر دنیا کے اندر اتنی زیادہ اچھی امیجنگ نہیں ہے کہ ہمارا جو پاسپورٹ ہے وہ 102 نمبر پہ آ گیا ہے. تو آپ کیا کہیں گے کہ اس صورتحال کو ہم کس طرح سے ٹھیک کر سکتے ہیں؟ جی, اس صورتحال کو ٹھیک کرنا بہت ضروری ہے. پاکستانی پاسپورٹ کی جو ویلیوز ہے, جو اس کی اہمیت ہے, یہ سب لوگوں کو جاننی چاہیے. پاکستانی پاسپورٹ جو ہے وہ ایک بڑی اہمیت کا حامل ہے, اور آپ دیکھیں کہ یہ جو ہمارے ملک میں دہشت گردی کی ایک شدید جو لہر آئی, دہشت گردی کے جو معاملات ہمارے ملک نے فیس کیے, جس میں ہماری پاک فوج کے بہت سے جوان شہید ہو چکے ہیں اور ہو رہے ہیں. مین وجوہات جو ہے وہ ایک یہ بھی ہے. اس کے بعد آپ نے یہ دیکھا کہ جو 2018 سے لے کے 2022 تک کا جو گزرا ہے ٹنڈور, اس میں کتنی کمپلیکیشنز آئی. نہ جمہوری اسٹیبلٹی تھی, نہ معاشرتی اسٹیبلٹی تھی. لیکن انہی معاملات کو دیکھتے ہوئے اور بہت سی ایسی اور سی بہت سی چیزیں تھی جو آج ہمارے پاسپورٹ کو اس نمبر پہ لے کے آئی ہیں. لیکن الحمدللہ ہمارے ملک کے حالات اب کافی بہتری کی طرف جا رہے ہیں. آج آپ نے دیکھا کہ جو سود کی شرح ہے وہ بھی آج 15% ہو گئی, 17.5 سے 15% پہ آ گئی ہے. اور ہمارا جو آج وہ ہے کیا کہتے ہیں اسٹاک مارکیٹ کا جو ہے وہ بھی بہت اچھا رہا. 90,000 سے زیادہ اس نے جو ہے وہ سطح عبور کر لی ہے, اور انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں. اور الحمدللہ آئی ہوپ کہ یہ جو آج پاکستان کا پاسپورٹ جو 5ویں نمبر پہ آیا ہے, اور میں نیچے سے 5ویں نمبر پہ آیا ہے میڈم, نیچے سے الٹی گنتی, میں یہی کہہ رہی ہوں, مجھے سمجھ آ رہی ہے آپ کی بات کی, لیکن الحمدللہ ہم اس کو کوشش کر کے بہتری کی طرف لے کے جائیں گے. اور انشاءاللہ پاکستان کا پاسپورٹ جو ہے وہ ملک میں ایک اچھا اور باعزت طریقے سے اس کو جو ہے نا وہ جانا جائے گا. کوئی بات نہیں, تھوڑی سی مشکل ہے, پریشانی ہے, مشکلیں فیس کر کے انسان اچھائی کی طرف جاتا ہے, بہتری کی طرف جاتا ہے. تو اس میں پریشان ہونے کی یا گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے. اگر ہم مل کے اچھے طریقے سے ان چیزوں کو ٹیکل کریں گے, ہینڈل کریں گے, تو ہم انشاءاللہ اچھائی کی طرف ضرور جائیں گے. اور جیسے جیسے اچھائی کی طرف جائیں گے تو ہمارے پاسپورٹ کی بھی جو قدر ہے وہ اچھی ہوگی. اچھا, جیسے آج کل سموک کا ایک بہت بڑا ایشو چل رہا ہوا ہے, خاص طور پر لاہور کے اندر دن بہ دن سموک کی صورتحال بہت زیادہ خراب ہوتی جا رہی ہے. جو ہی ہم سو کے اٹھتے ہیں تو ایک نئی طرح کی صورتحال جنم لیتی ہے. گورنمنٹ کی طرف سے بھی اقدامات کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, لیکن یہ سارے ناکافی نظر آتے ہیں. اب سارا سال تو انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ کے دوسرے جو ادارے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کام کر سکتے ہیں, یا وہ اقدامات جس سے ہم مکمل طور پر سموک کے مسئلے سے نکل سکتے ہیں, تو اس کے اوپر کوئی ایسی جامع حکمت عملی حکومت نہیں اپنا رہی ہے. آج سموگ ہے, 2 مہینے بعد یہ سموگ رہنی ہے, پھر سب بھول جائیں گے. تو حکومت اس کے کوئی مناسب اور جامع حکمت عملی کی طرف کیوں نہیں آ رہی ہے؟ نہیں, ایسی بات نہیں ہے. جو ہماری سینئر منسٹر ہیں انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے, آپ دیکھیں کہ پہلے اکتوبر میں جو تھا نا وہ اس کے لیے میٹنگز کی جاتی تھی. مارچ سے ہی انہوں نے اس کے اوپر ورکنگ شروع کر دی تھی, اور پہلی بار سموک کے لیے بجٹ بھی رکھا گیا. اور آپ دیکھیں کہ میٹنگز ہوئی اور سارا جو ہے معاملات کو سیٹل کرنے کی کوشش کی گئی. لیکن مین مسئلہ جو آپ آج سن رہے ہوں گے, کافی دنوں سے چل رہا ہے, کہ جو ہندوستان سے آنے والی ہوائیں ہیں, جو فصلوں کی باقیات ہے, اس کی وجہ سے انوائرمنٹ بہت زیادہ خراب ہے. آپ دیکھیں کہ ہماری جو انوائرمنٹ کی جو ٹیم ہے وہ ہر جگہ پہ جا رہی ہے, اس کو
دیکھ بھی رہی ہے, جہاں جہاں پہ جو انہیں انیشیٹو لینے ہیں وہ لے بھی رہے ہیں, اور اس کے حساب سے وہ آگے اس کے لیے کام بھی کر رہے ہیں اور بہتری بھی کر رہے ہیں. لیکن اسموک کا مسئلہ یہ 1-2 ماہ کا نہیں ہے, یا ہم کہیں کہ اس کو ہم 1-2 ماہ میں یا 1 سال میں یا 2 سال میں اس کو ختم کر لیں گے. اب چین کے جو بیجنگ جیسا شہر ہے اس نے اس کو 3 سے 4 سال میں فائٹ کر کے تو اس کے لیے سروائیو کیا, اور وہ پھر کہیں آ کے اس میں جو ہے نا وہ ٹھہراؤ آیا. تو انشاءاللہ ہم نے بھی یہ پلان سٹارٹ کر دیا ہے, یہ کوششیں شروع کر دی ہیں. کچھ اپنے جو اچھے ممالک میں اس کی روک تھام کے لیے جو ان لوگوں نے انیشیٹو لی ہے, یہ مریم نواز صاحبہ نے کہا تھا کہ میں بھارتی پنجاب کے وزیر اعلیٰ کو خط لکھوں گی کہ یہ جو مسئلہ چلا ہوا ہے یہ سموک کا, وہاں وہ اپنے کھیتوں کے اندر مڈیاں جلاتے ہیں. ہم سب لوگ جو کہ زمیندار ہم سمجھتے ہیں کہ جب یہ فصلیں اٹھائی جاتی ہیں تو اس کے جو باقیات بچ جاتی ہیں اس کو جلایا جاتا ہے. پاکستان میں بھی جلایا جاتا ہے, وہاں بھی جلایا جاتا ہے. تو ایک ٹریڈیشن ہے کہ اس سے اگلی فصل بہت اچھی آتی ہے. تو ابھی کوئی اس طرح کا خط لکھنے کا کوئی پروگرام ہے یا ابھی جس باتیں ہیں؟ نہیں جس باتیں نہیں ہیں, ہماری سی ایم باتیں نہیں کرتی, وہ جو کہتی ہیں اس پہ عمل بھی کرتی ہیں. اور ابھی ریسنٹلی آپ دیکھیں کہ جو سیڈز دی ہیں کہ جو ہمارے کسانوں کو, ابھی یہ لاسٹ ویک میں انہوں نے اس چیز کا افتتاح کیا کہ جو کسان ہیں وہ باقیات کو نہ جلائیں, سیڈز کا استعمال کریں جس کی وجہ سے جو جلانے کی باقیات کو ضرورت نہ پڑے. تو انشاءاللہ جو ہماری سی ایم صاحبہ ہیں وہ بھارتی جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے ان کو ہاتھ بھی لکھیں گی, کیونکہ یہ دونوں ممالک کا مسئلہ ہے. اگر بھارت میں بھی یہی مسئلہ ہے, پاکستان میں بھی یہی مسئلہ ہے, اور بہت سے مسائل ایسے ہیں کہ اگر آپ ان کو حل کرنے کے لیے اگر آپ ان کے پراپر اگر سولوشن چاہتے ہیں تو بات کرنے میں کوئی حرج نہیں, اور ہماری ٹیم صاحب انشاءاللہ وہ بات کریں گی. جیسے حد کا انہوں نے کہا ہے, جیسے کوئی جواب آئے گا وہ بھی منظر عام پہ آئے گا. اچھا, یہ عوامی نمائندوں کو بھی اس سلسلے میں کام کرنا چاہیے کہ وہ عوامی سطح پر اس بات کو اجاگر کریں کہ یہ دھواں چھوڑنے والے بھٹے ہیں, مڈیاں جلانے والا کام ہے, دھواں چھوڑنے والی گاڑیاں ہیں, تو ان کو عوام بھی بند کریں. ظاہر عوام کے تعاون کے بغیر تو کوئی بھی کام نہیں ہوتا, لیکن جب تک عوامی نمائندے اس کے اندر آئیں گے نہیں, اس معاملے کو آگے نہیں بڑھائیں گے, لوگوں کو اس کے بارے میں آگاہ نہیں کریں گے, بتائیں گے نہیں, تو تب تک تو یہ معاملے سے ہم لوگ نکل نہیں پائیں گے. تو عوامی نمائندے اس سلسلے میں کوئی کمپین کیوں نہیں کر رہے؟ نہیں, کیمپین آپ دیکھیں کہ آپ نے دیکھی ہوگی کہ کیمپین اس کی سٹارٹ ہو گئی ہوئی ہے. یہ بٹوں کی بات تو میرا خیال ہے 625 سے زائد جو بٹے ہیں وہ مسمار کر دیے گئے ہیں, اور اس کے علاوہ باقاعدہ ایک جو ہے وہ دیا گیا کہ آپ کے ارد گرد اگر کوئی بھی آپ کو نظر آئے ایسی چیز جو چمنیوں سے دھواں نکلتا ہو یا بھٹوں سے دھواں نکلتا ہو, تو ایک ہیلپ لائن متعارف کروا دی گئی ہے کہ آپ اس ہیلپ لائن پہ کال کریں. اگر ایسا کوئی بھی اقدام کوئی کر رہا ہے تو وہ فوری طور پہ وہ ٹیم وہاں پہنچے گی اور وہاں پہ جا کے اس کا جو ہے نا اس کی روک تھام کے لیے وہ اقدامات کرے گی. اگر آپ کو بٹے بھی مسمار کرنے پڑیں گے تو وہ بھی ہم لوگوں نے کیے ہیں. ہم نے فیکٹریاں بھی بند کی ہیں, اور ہم جو کر سکتے تھے اور کر رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ ابھی اسمارٹ جو ہے وہ اس کا گرین لاک ڈاؤن بھی لگایا گیا ہے شملہ پہاڑی کے علاقے میں ارد گرد کی جگہوں پہ. تو انشاءاللہ عوام کا اس میں بہت میجر رول ہے, اور جب تک لوگ ساتھ نہیں دیں گے تب تک ہم اس کی جتنی مرضی فائٹ کر لیں ہم اس کو کامیاب نہیں کر سکتے. اس لیے یہ اسموک صرف گورنمنٹ کا مسئلہ نہیں ہے, یہ صرف گورنمنٹ کے لیے نہیں ہے, یہ ہمارے پورے ملک کے لیے ہے, ہمارے پورے پنجاب کے لیے ہے, اور ایک ایک فرد کے لیے ہے. آپ بچے بوڑھے دیکھیں اس میں زیادہ متاثر ہیں. اس لیے میں آپ کے چینل کے توسط سے یہ میسج دینا چاہوں گی کہ آئیں, نکلیں, اپنے ملک کو خوبصورت بنائیں, اپنے ملک کے انوائرمنٹ کو خوبصورت بنائیں, اور اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں. جو آپ کے پاس انفارمیشن ہے یا آپ کے ارد گرد جو بھی ایسی کوئی چیز نظر آتی ہے تو اس کے تدارک کے لیے پہل کیجیے. انشاءاللہ گورنمنٹ آپ کے ساتھ ہے. یہ ہمارا ایسا ایشو ہے جس کو ہم سب لوگ مل کے اس سلوشن سے پاکستان کو نکال سکتے ہیں. لیکن ہمارے ہاں تو یہ مسئلہ ہے کہ جب کوئی چیز ہمارے سر کے اوپر آ جاتی ہے تو ہم جاگتے ہیں. یہی جو بٹھوں کی آپ ذکر کر رہے ہیں, بیسیکلی پچھلے 5 سال سے ان کو زگ زیگ ٹیکنالوجی پہ منتقل کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں, اور لاہور کے ارد گرد ہزاروں کی تعداد میں بٹھے ہیں جو بالکل قریب ہیں. اگر ان کو زگ زیگ ٹیکنالوجی کے اوپر کر دیا جائے, اور جیسے سی ایم صاحبہ باقی چیزوں کے اوپر ریلیف دے رہی ہیں, کارڈز دے رہی ہیں, بہت ساری کچھ ایسے سبسیڈریز دینے کی بات کر رہی ہیں, کیونکہ سی ایم مریم نواز صاحبہ کا بیسیکلی جو ویژن ہے وہ تو یہی ہے کہ وہ یہاں کچھ اچھا کام کر کے جائیں. تو میری یہ تجویز ہے کہ اگر سی ایم صاحبہ زگ زیگ ٹیکنالوجی پہ منتقل کرنے کے لیے بٹھوں کو ترغیب دینے کے لیے کچھ ایسے طویل مدتی قرضے دے دیں یا ایسے کو
सब्सिडाइज उनको ऐसी इमदाद कर दें। देखें ये जो सबसे बड़ा मसला है ना भट्ठों वाला, इसके अंदर कोयला जलाया जाता है और कोयले के अलावा भी जो उनको कोई चीज मिलती है वो उसके अंदर जला देते हैं। लेकिन अगर ये मैंने इसके ऊपर एक रिपोर्ट बनाई थी 2-3 साल पहले, तो ये तकरीबन को 10 से 12 लाख रुपए बड़े से बड़े भट्ठे को चाहिए जिगजैग टेक्नोलॉजी पे कन्वर्ट करने के लिए। तो एक भट्ठे वाले के लिए ये कोई बड़ी रकम कोई नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी अगर वो हेजिटेट करते हैं तो गवर्नमेंट अगर उनको थोड़ा सा फैसिलिटेट कर दे कि इस तरीके से वो भट्ठे जिगजैग टेक्नोलॉजी पे ले जाएं। और जिगजैग टेक्नोलॉजी का ये भी फायदा है कि वो फ्यूल एफिशिएंट भी है, ये आधे से भी कम कोयले के ऊपर भी वो चल सकते हैं। तो गवर्नमेंट का कोई ऐसा प्लान है कि वो इस सिलसिले में कोई थोड़ा बहुत हेल्प कर दे भट्ठों वालों की? जी बिल्कुल, गवर्नमेंट का प्लान है ऐसा। हमारी जो अभी रिसेंटली असेंबली में बाकायदा जो है डिबेट स्मोक पे हुई है। हमारी सीनियर मिनिस्टर ने आके जो हमारा सीएम का विजन है स्मोक के लिए, उन्होंने पूरा प्लान, एक जो है जामिया प्लान उन्होंने जो है ना वो बताया है, और जिसमें ये भी शामिल है कि जो भट्टे हैं उनको जिगजैग पे मुंतकिल किया जाएगा। कुछ जैसे मेरी नॉलेज के मुताबिक कुछ भट्टों को जिगजैग पे मुंतकिल किया गया है। और आपको पता है कि जो नई टेक्नोलॉजी होती है, जो नई आने वाली चीज होती है, लोग उसको करने में या उसको कुछ समझने में उनके लिए कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, और इंशाल्लाह ये प्रॉब्लम्स उनकी दूर होंगी। और जैसे जैसे ये आज 2 या 4 या 5 जितने भी उस पर कन्वर्ट हुए हैं, आहिस्ता आहिस्ता आप देखिएगा कि जब लोग देखेंगे कि इससे बेहतरी आ रही है तो लोग इसकी तरफ जाएंगे। वही मैंने कहना कि ये एक माह का या 2 माह का मसला नहीं है, 3 माह का मसला नहीं है, ये प्रॉपर एक 3-4 साल का इशू है। इसको इंशाल्लाह अल्लाह करे कि इससे पहले हम इसको सोल्व कर लें। और ये जो भट्टों की मुंतकिली है वो जिगजैग पे आनी शुरू हो गई भी है। हमारी सीएम का विजन है, इंशाल्लाह इसके लिए अगर उन्हें कोई भी इकदाम उठाना पड़ेगा, कोई भी अच्छा फैसला करना पड़ेगा, जैसे उन्होंने हिम्मत कार्ड के लिए किया है, जैसे उन्होंने वो हेल्थ कार्ड का किया है, और भी बहुत से वो किसान कार्ड का किया है, अगर वो इसकी जरूरत समझेंगी तो वो इस पे जरूर आएंगी और जरूर लोगों को फैसिलिटेट करेंगी। ये लोगों की जिंदगी का सवाल है, लोगों के जो आने वाला मुस्तकबिल है, जो आने वाली हमारी फिजा है। लाहौर कितनी खूबसूरत फिजा हुआ करती थी कि लोग उस फिजा में आया करते थे सुकून के लिए, लेकिन अब बाहर निकलना बहुत मुश्किल हो गया है। तो इसलिए इस चीज को देखते हुए हमारी जो सीएम साहिबा है जरूर इस पे कोई ना कोई इनिशिएटिव लेंगी, और अनकरीब आपको ये बात सुनने को मिलेगी। और इसको हम मुकम्मल जो है ना, पूरा फोकस है इस टाइम पे हमारा कि हम किसी ना किसी तरीके से इस चीज को कंट्रोल करें, और इंशाल्लाह करके ही रहेंगे। जी बहुत बहुत शुक्रिया सुंबल मालिक साहिबा। अच्छा अलवी साहब, मुझे ये बताइएगा कि जिस तरह डिस्कशन हो रही थी अजहर सदीक साहब से हुई, और उसके बाद जो है सुंबल मालिक साहिबा से हमारी बातचीत हो रही थी, तो आप क्या समझते हैं इस पूरी गुफ्तगू का क्या आउटपुट निकला, क्या चीज़ें हैं, क्या बताएंगे आप? देखिए इस सब का आउटपुट तो यही है कि इदारों का मजबूत होना ज़रूरी है। जब इदारे मजबूत होंगे तो इस तरह की सूरत हाल नहीं पैदा होगी। मसलन अगर सिक्योरिटी एजेंसीज अपना काम कर रही हों, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बेहतर हो, तो इस तरह के लोगों के गायब होने का मामला नहीं होगा। इसी तरह स्मोक की बात हुई, अगर ये इदारे सारा साल काम करें तो इस तरह की सूरत हाल पैदा ना हो। इसी तरह फिर जो बाकी मामलात भी हैं, सबसे ज़रूरी ये है कि कानून और कानून के ऊपर अमलदारी होना चाहिए, और तमाम इदारों को अपनी जगह पे मजबूत होना चाहिए, अपने काम के साथ मुखलिस होना चाहिए, और बर वक्त काम कराए इदारे। अगर हर इदारे बर वक्त अपना काम करें तो हमें कोई भी बुरी सूरत हाल देखने को नहीं मिलेगी। जी तो अली साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और इंशाअल्लाह ताला दोबारा हॉट नए इश्यूज़ के साथ आपसे होगी दोबारा मुलाकात। रखिएगा अपना ढेर सारा ख्याल। अल्लाह निगहबान।